अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। हम जवेरिया कमाल उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। आज मैं आप सबसे कुछ अहम बात जो है वो शेयर करना चाह रही थी। बहुत ज़्यादा लोग मुझसे बारहा ये पूछते हैं कि किस तरीके से जो है वो बार बार उम्रा हो जाता है। बहुत आप खुश नसीब हैं या सबको लगता है बहुत अचानक सब कुछ होता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह मैं आप सबसे शेयर करूँगी। लेकिन एक जो चीज़ है वो मैं आज शेयर करना चाह रही थी। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मस्जिद अल हराम में, मताफ़ में, और मुझे याद आया कि बहुत सारे लोग क्या समझते हैं जब भी हम किसी प्रोफेशन में, किसी करियर में कामयाब होते हैं, आगे बढ़ते हैं, वो मैं सिर्फ यूट्यूब की बात नहीं कर रही, हर चीज़ की बात कर रही हूँ, तो लोग वो कामयाबी देख के देखते हैं कि वाह भाई ये इंसान जो है थोड़ा कामयाब हो गया या इसको ये चीज़ हमसे ज़्यादा मिल रही है। पहली बात तो अल्लाह पाक ने दुनिया में हर ही इंसान को हर तरीके से नवाजा है, मतलब कि डिफरेंट तरीके से नवाजा है। किसी को कुछ दिया है, किसी को कुछ दिया है, किसी को उसकी मनपसंद ख्वाहिशात पूरी की हैं, किसी को अल्लाह ने अपने हिसाब से बहुत नवाजा है। तो हर इंसान को अलग तरीके से नवाजा है। अगर किसी पर किसी चीज़ का करम है तो उस पर हसद ना करें, रश्क करें, लेकिन बहुत जब कोई इंसान कामयाब हो जाता है, किसी चीज़ में आगे बढ़ता है, उसको आपसे कहीं ज़्यादा वो चीज़, कुछ चीज़ आपसे कहीं ज़्यादा मिल रही होती है, तो आपको लगता है कि ये बस अचानक से हो गया। तो अचानक से कुछ नहीं होता, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपकी लाइफ में पीछे स्ट्रगल टाइम पीरियड होता है, वो सब हर इंसान अपना स्ट्रगल टाइम पीरियड देखकर ही कहीं पर भी कामयाब होता है। या कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपकी ख्वाहिशात में से होती हैं, आपकी ज़िंदगी की उन ख्वाहिशात में जो आप पर डेली बेसिस पर जिनको याद कर रहे होते हैं या दुआ कर रहे होते हैं। खैर, मैं आज आपसे एक बात शेयर करती हूँ। मैं जब बहुत छोटी थी तो मैं अपने पेरेंट्स की इकलौती औलाद हूँ, यानी कि मेरे कोई बहन भाई नहीं हैं। जब मैं बहुत छोटी थी तो मेरे पापा जो है वो हमेशा से मिलाद सुनना बहुत पसंद करते थे। तो हम फाइनेंशियली, अगर आपने मेरी पहले की भी एक वीडियो देखी हो जिसमें मैंने बताया था फ़र्स्ट उम्रा हम कैसे गए, हम फाइनेंशियली बिल्कुल भी स्ट्रॉन्ग नहीं थे। और उस वक्त जहन में यही था कि यहाँ पे आने के लिए फ़ाइनेंशियल स्ट्रॉन्ग होना आई थिंक ज़रूरी है। खैर, मेरे पापा का जो है वो उनकी एक ख्वाब होता था कि जो भी मक्का और मदीना जाए वो उनको नाम के साथ याद रखे, जैसे कि नाम के साथ सलाम पेश करे या नाम के साथ काबे के सामने नाम ले। जो भी हमारी अपनी ख्वाहिशात में से यही होता है। जैसे अभी लोग मुझे मैसेजेस कर रहे होते हैं, सेम उसी तरह आज के दौर में बड़ा आसान है, इंस्टाग्राम पे मैसेज, व्हाट्सएप पे मैसेज, ईमो पे मैसेज या फेसबुक पर मैसेज। मैं आप सबसे उस वक्त की बात कर रही हूँ जिस वक्त एक मैसेज भी अराउंड 20-25 रुपीज़ का होता था और हम उतना भी अफोर्ड नहीं करते थे। लेकिन जब कोई उम्रे पर आता था मेरे पापा उसे मैसेज करते थे। खैर, मेरे पापा ने एक छोटा सा सिलसिला ये शुरू किया कि हम महफ़िल मिलाद में जाते थे और वहाँ पे उम्रे के टिकट्स होते थे कुरानदाजी के ज़रिए। तो उन्होंने क्या किया कि वो बहुत सिक्के जमा करते थे और जब भी मिलाद होता था तो एहराम ख़रीदते थे और उसको बहुत अच्छी पैकिंग करते थे, गिफ्ट जो है वो डब्बे में, और अच्छे से उसको पैक करके और एक नोट साथ रखते थे कि मेरा नाम ये है कमालुद्दीन सोहरवर्दी, और अगर आप जैसे जिसका भी उम्रे का टिकट निकलता है, अगर आप उम्रे पे जाने वाले हैं तो आप ये एहराम हमारी तरफ से पहनिएगा और पहनने के बाद हो सके तो नाम लेकर दुआ कीजिएगा। तो इस तरह काफ़ी सारी मिलादों में ऐसा हुआ कि पापा ने ये सिलसिला रखा कि एहराम गिफ्ट करते थे, नोट लिखते थे, और यकीनन लोग याद भी रखते होंगे। वो मेरे पापा की ख्वाहिश थी, और चूँकि मैं एक ही इकलौती औलाद हूँ उनकी, तो इंसान यही सोचता है कि मेरी औलाद कितनी बार यहाँ चली जाएगी या कितनी बार जा सकती है, क्योंकि ऐसे हम फाइनेंशियली भी स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो कोई कितनी बार चला जाएगा। तो उनकी लेकिन ख्वाहिश ये हुआ करती थी, कोई भी जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में हो तो उनका नाम लेकर सलाम पेश करें, काबे के सामने हो तो उनका नाम लेकर दुआ करें। मुझे लगता है ये जो वीडियोज़ बनाने का सिलसिला अचानक से मेरा जो शुरू हुआ, और उसके बाद अब जो मुझे लोग मिलते हैं, सब्सक्राइबर्स मिलते हैं, मैसेजेस आते हैं डेली बेसिस पे कि आपके पेरेंट्स के लिए दुआ की, आपके लिए दुआ की, तो मुझे लगता है वो जो मेरे पापा की बहुत शिद्दत से ख्वाहिश थी कि बस नाम लिया जाए, नाम लेकर दुआ किया जाए, वो पूरी हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी आ रही हूँ बारहा, और मेरे इस चैनल की वजह से, मेरी वीडियोस की वजह से जितने लोग बनते जा रहे हैं, जो फैमिली एक बनती जा रही है, वो हर इंसान मेरे पेरेंट्स के लिए दुआ करता है नाम के साथ। और
کعبے کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں جب جاتے ہیں تو سلام پیش کرتے ہیں. کتنے میسیجز مجھے آتے ہیں کہ طواف کیا آپ کے پیرنٹس کے لیے, آپ کے لیے. تو یہ چیز جو ہے مجھے لگتا ہے کہ اللہ سے ہم مانگتے ہیں نا جب یا ہم خواہش رکھتے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ وہ فوراً پوری ہو جاتی ہے. کسی بھی وقت میں جا کر آپ کی وہ خواہش ضرور پوری ہوتی ہے اگر آپ دل سے مانگتے ہیں, اگر آپ دل کیا کہنا چاہیے, اگر آپ کا عقیدہ پختہ ہوتا ہے, یقین پختہ ہوتا ہے تو آپ کو وہ چیز ضرور ملتی ہے. تو یہ جو یوٹیوب پر ویڈیوز بنانے کا سلسلہ کیسے شروع ہوا یہ بھی میں ضرور شیئر کروں گی, لیکن یہ جو سلسلہ شروع ہوا اور اس کے بعد فیڈ بیک آنا شروع ہوا, لوگوں کو آسانی ہونی شروع ہوئی, تو میں اکثر سوچتی ہوں جو میرے پاپا سوچا کرتے تھے کہ کیسے بارہا کوئی نام لے سکتا ہے, وہ اس طرح اللہ پاک نے خواہش پوری کی آج کہ طواف ہو, صفا مروہ ہو, مدینہ ہو, گلیاں ہوں, ایون کہ لوگ مل رہے ہوتے ہیں, میسیجز ڈیلی بیسس پہ آتے ہیں جب میں یہاں خود نہیں ہوتی تب, کہ آپ کے پیرنٹس کے لیے دعا کی, آپ کے لیے دعا کی. کتنے لوگ ایسے ملے ہیں جو کعبے کے سامنے رو رہے ہوتے تھے کہ آپ سے ملنے کا دل کرتا ہے. تو یہ میرے لیے بہت بڑی بات ہے. کوئی طواف کرے, اپنے ہوٹل سے یہاں تک چل کر آنے میں انسان اتنا تھک جاتا ہے, پھر کوئی یہ سوچ کے طواف کرے کہ بھائی جویریہ کے ماں باپ کے لیے, جویریہ کے لیے طواف کرنا ہے, اس سے بڑی بات میرے لیے کوئی ہو ہی نہیں سکتی. تو میرا اصل کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب بھی آپ کسی کو زندگی میں کوئی چیز آپ سے زیادہ اس کو نوازی گئی ہو, پہلی بات تو اس پہ رشک کریں اور دعا کریں کہ اللہ پاک آپ کو اس سے کہیں زیادہ نوازے. اور دوسری بات یہ ہے کہ پیچھے ایک ہر چیز کامیابی ہو یا کسی بھی چیز کے پیچھے یا تو کوئی اسٹرگل ٹائم پیریڈ ہوتا ہے یا کوئی ایک بہت دلی خواہش اللہ سے مانگنا ہوتا ہے, تو وہ چیزیں لوگوں کو نہیں پتہ ہوتی. مجھے لوگ میسج کر رہے ہوتے ہیں بار بار کہ آپ بارہا آ جاتی ہیں, یا اچھا لگتا ہے, بہت اچھا لگتا ہے, لیکن ایک بار مجھے ایک نے میسج کیا کہ میں آپ سے بہت حسد کرتی ہوں کیونکہ آپ آتی ہیں. تو حسد کرنے والی بات نہیں ہے, ہاں رشک کرنے والی بات ضرور ہو سکتی ہے, لیکن میری بہن ہو سکتا ہے جنہوں نے کامنٹ کیا, میں انہیں کہہ رہی ہوں کہ اللہ نے بہت ساری چیزیں زندگی میں آپ کو نوازی ہوں, وہ چیزیں جن کی میں خواہش کرتی ہوں, وہ چیزیں جو میرے زندگی میں نہیں ہیں, وہ چیزیں جو اللہ نے مجھے نہیں نوازی. تو اللہ پاک نے ہر انسان کو ہر طریقے سے نوازا ہے, تو کسی کو بھی اگر کچھ دیا ہے تو اس سے حسد کرنے کے بجائے رشک کریں اور دعا کریں کہ اللہ پاک نے ہی اسے نوازا ہے, کسی کو بھی کامیابی دی ہے یا نوازا ہے تو اللہ پاک آپ کو بھی نوازے, میری دعا ہے. اور یہ میں آپ کو اپنا سیکرٹ بتا رہی ہوں کہ میں کبھی بھی اپنے لیے دعا عمرے پہ آنے کے لیے نہیں کرتی, میں دوسروں کے لیے کرتی ہوں. جب سے میں نے یہ سنا ہے کہ دوسروں کے لیے کی ہوئی دعا اپنے حق میں پہلے قبول ہوتی ہے, کہ اللہ پاک سب کو بارہا بلائے, تو دوسروں کے لیے دعا کریں, رشک کریں اور اپنی نعمتوں پر بھی شکر ادا کریں کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو اللہ پاک نے آپ کو نوازی ہوں گی, ہو سکتا ہے میرے پاس نہ ہو. اور صرف ایک چیز نہیں دیکھتے, کسی کی بھی لائف کا ایک پہلو نہیں دیکھتے ہیں ہم, بہت ساری چیزیں ہیں لائف میں جو اللہ پاک نے آپ کو بھی نوازی ہوں گی, آپ کو بھی بخشا ہوگا. تو اس لیے ان بہن سے میری گزارش ہے کہ حسد نہ کریں, رشک کریں اور اپنی نعمتوں پر بھی شکر گزاری کریں. تو آئی ہوپ یہ جو میں سمجھانا چاہ رہی تھی, جو میرے پاپا کی ایک خواہش تھی میرے بچپن سے, وہ اب جا کے ماشاءاللہ یہ پوری ہوئی ہے کہ بچہ تو ابھی بھی ان کا ایک ہی ہے نا, مطلب ایک میں ہی ہوں, اکلوتی اولاد ہوں, لیکن ماشاءاللہ نام لینے والے اور دعا کرنے والوں کی تعداد جو ہے وہ بہت بڑھ گئی ہے ماشاءاللہ. اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیشہ ایسا ہی رکھے کہ میرے ماں باپ کے لیے, میرے لیے دعا کرنے والے زبانیں, دعا کرنے والے ہاتھ سلامت رہیں, اور میں جس طرح لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں ان کے لیے آسانی کرتی رہوں. یہی میرا موٹو ہے, یہی میرا مقصد ہے کہ جو یہاں آئے اس کے لیے سفر میں آسانی ہو. انشاءاللہ جی اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتے ہیں. عمرہ و حج کے حوالے سے بہت زیادہ انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو میرے چینل پر ملتی رہیں گی. چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, بیل آئکن سے بھی پریس کر دیجیے گا, انسٹاگرام پر فالو کر لیجیے گا. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے, تب تک کے لیے فی امان اللہ.